अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? तो माशाल्लाह शुक्र है अल्लाह पाक का लाख लाख के सुबह अल्लाह ताला ने दोबारा से फिर से एक ज़िंदगी दी और हम तो गुनहगार लोग हैं, उसका लाख लाख शुक्र है। सही सलामत जगाया अल्लाह पाक ने। तो जनाब अलीशा ने झाड़ू लगाया है, सफाई कर ली घर की और मैं थोड़ा घर को सही करूँगी। सामान काफ़ी फैला हुआ है और आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। ऐसा सामान है, घर में थोड़ी सेटिंग वेटिंग बनानी है, बहुत बेतरतीब ना बिखरा पड़ा हुआ है। और मेरे बेटे का भी रूम है, थोड़ा सा ख़राब हो रहा है। ये मेरे बेटे का रूम है। तो और ये हमारी बच्ची प्यारी सी मेरी गुड़िया, उसका ये पूरा नाम लिखा था तो ये वर्ड जो है वो हट गए हैं। इतनी खूबसूरत है, इतनी खूब माशाल्लाह, इतनी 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 ऐसा लगता है कि कोई फूल है, जैसे कोई जो है किसी बाग का कोई फूल है। जितने दिन यहाँ पे नहीं थी वो, तो मैं तो उसको याद कर कर के मेरे आंसू आ जाते थे, मैं रो पड़ती थी। ज़ाहिर है दादी और पोती का रिश्ता ही ऐसा होता है, बेटे की औलाद हो या बेटी की औलाद हो, मोहब्बत आपसे करते हैं अगर रिश्तों में जो है वो मोहब्बत और सच्चाई हो तो। बाकी तो बहुत से रिश्ते हमने बेनाम भी देखे हैं, जो सिर्फ नाम के रिश्ते होते हैं, लेकिन मोहब्बत उनके अंदर बिल्कुल नाम की भी चीज़ नहीं होती। बहरहाल ये बेटे का थोड़ा सा कपड़े वपड़े बिखरे पड़े हुए, ये ठीक करने इसके रूम में। तो अरे मैंने तो इतने करीब से जो है वो रिश्ते देखे हैं कि जो है ना, रिश्ता खून का होता है लेकिन दिल में मोहब्बत नहीं होती, और नुकसान पहुंचाने की आपको कोई कसर नहीं छोड़ते, आपको गिराने की, आपको डाउन करने की। वो पुरानी बातें हमेशा, या जो रिश्ता रखना चाहते हैं ना, वो सब कुछ भुला कर भी जो है ना रिश्ता रखते हैं, याद रखते हैं। मेरे चलो मैं थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। आँखों में अगर आंसू आने लगते हैं तो फिर इंसान नहीं सह पाता ना, दिल का बोझ हल्का हो जाता है थोड़ा सा। कोई ऐसा हो कि जिसके साथ इंसान शेयर करना चाहता है। और मेरे यूट्यूब चैनल की जो है वो फ्रेंड्स जो हैं, वो फैमिली, यूट्यूब चैनल की जो फैमिली है वो मेरे लिए बहुत अहमियत रखती है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, आप लोग मोहब्बत करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं ना। और अब तक मुझे जितने भी जो है वो दोस्तों ने सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, शुक्रिया करती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ उनका। तो मेरी अपनी सगी बहन से मुझे बहुत तकलीफ़ें मिली हैं, बहुत तकलीफ़ें। कोई कसर नहीं छोड़ी उसने मुझे तकलीफ़ें देने की, मुझे गिराने की, मुझे डाउन करने की। मैंने हमेशा दरगुज़र करके रिश्ता निभाना चाहा। मैं हमेशा उसे इग्नोर कर दिया करती थी, बड़ी से बड़ी बात इग्नोर कर दिया करती थी। जो आपके अपने पेट के खून होता है, जो आपके लख्त जिगर होते हैं, अगर उनको कोई आपकी ज़ात को तो कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है तो वो एक बात है, चलो। बाकी आपकी औलाद को अगर कोई नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, वो आपसे बर्दाश्त नहीं होता। उसके बावजूद उसने हमेशा मेरे बच्चों को तकलीफ़ देने की कोशिश की। मेरे घर में आके मेरे मेरे बेटे के लैपटॉप चुरा के ले गई थी। मैंने वो बातें भी ना मैं ज़बान पे नहीं ला पाई इस वक्त। ये मतलब ये 4 साल से ऊपर हो गया इस बात को, टाइम जब वो आई थी मेरे घर में और चोरी कर कर गई थी। 4 साल से ऊपर ये टाइम हो गया। मैं ये बात भी नज़रअंदाज करके, इग्नोर करके, मैंने उन लोगों के साथ बातचीत शुरू कर दी थी, सिर्फ इसलिए कि रिश्ता आपको रखना था कि चलो बातचीत हमारी होती रही। क्योंकि इतने भाई बहन भी नहीं, अगर सिर्फ 2 बहनें और एक भाई हो तो फिर ये बहुत छोटी फैमिली होती है अगर देखा जाए तो। खैर बहुत दुख मिले हैं मुझे। अब इस स्टैंड मैंने लिया, अब मैंने कतई ताल्लुक़ कर दिया है। अब बहुत इंसान जब ज़लील व ख्वार हो जाता है ना,
تو کہتے ہیں نا، لکھا ہوتا ہے، خیر کوئی بات نہیں ہماری قسمت میں کسی کے ہاتھوں ذلیل ہونا، لیکن جب اللہ پاک ہے نا آپ کو کسی کی نظر سے اٹھاتا ہے نا، تو پھر وہ نہ وقت دیکھتا ہے، نہ موقع دیکھتا ہے، نہ کوئی پل دیکھتا ہے، نہ گھنٹہ دیکھتا ہے، بس وہ آپ کو ان کی نظروں سے دور کر دیتا ہے، یا ان کے ہی سامنے آپ کو لا کھڑا کر دیتا ہے کہ جو اب تک آپ کو حقارت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں۔ بہرحال ان کی تو ساری فیملی ہی ایسی ہے، غلط کو غلط ہی نہیں کہتی ہے، ناجائز کو ناجائز نہیں کہتی، مطلب عجیب فیملی ہے۔ بٹ بیٹیاں ہیں تو وہ ماں باپ کو غلط نہیں کہتی، بچے ہیں تو وہ کوئی غلط کام کرنے کو یا حرام کھانے کو برا نہیں سمجھتے، مطلب عجیب ہی ہے بھائی۔ ایسے لوگوں سے میں نے قطعی تعلق کرنا ہی بہتر سمجھا۔ جو رشتہ آپ کو تکلیف دے، تو کہتے ہیں اسلام میں بھی یہ ہے کہ اس رشتے سے کنارہ کشی کر لو اور دور ہو جاؤ، جو رشتہ آپ کو تکلیف دے رہا ہو۔ تو اس رات جب وہ آ کر میرے گھر میں گئی تھی چوری کر کے، میرے بیٹے کے لیپ ٹاپ تھے، میری رنگس وغیرہ بھی تھیں، تو مجھے اس رات میں اپنے بیٹے کے لیپ ٹاپ کے لیے، رنگس وغیرہ کے لیے تو خیر نہیں، حالانکہ میری فیوریٹ رنگس تھی، وہ بہت بہت چاہت سے لائی تھی میں وہ رنگس۔ تو جب میرے بیٹے کے اس نے لیپ ٹاپ چوری کی، میں اس رات اتنا روئی تھی یاد کر کر کہ یا اللہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، صرف میرے بیٹے کے لیپ ٹاپ تھے جس سے وہ اپنا دل خوش کرتا تھا، اس کے اوپر وہ لگا رہتا تھا بیچارہ، وہ اس نے عورت نے چرا لیے۔ مطلب میرے بچوں کو تکلیف دینا، دل پھٹتا نہیں ہوگا ایک ماں کا کہ اس کی بچوں کو کوئی تکلیف دے؟ پھر بھی میں ایسی عورت کو جا جا کے اس کے گھر میں سلامتی بھیجتی رہتی تھی، حالانکہ وہ اس قابل نہیں ہے میاں بیوی، پھر بھی میں ان کو جا جا کے جو ہے نا سلام کرتی رہتی تھی، سلامتیاں بھیجتی تھی۔ لیکن میں نے کہا یہ غلط ہے، اب نہیں، جو رشتہ آپ کو تکلیف دے رہا ہو اس سے دور ہو جاؤ۔ میرے بچے میرے لیے پوری کائنات ہے۔ ایموشنل ہو گئی میں۔ اچھا، تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی تھی کام، کہ کام کیا ہے۔ میرے بچے میری پوری دنیا ہے، پوری دنیا ہے میرے بچے۔ تو دوستو یہ دیکھیں یہاں پہ ایک کام پھیلا ہوا ہے، یہ سمیٹنا ہے مجھ کو، تو میں آپ لوگوں سے پھر یہ سمیٹنے کے بعد ملتی ہوں۔ تو ایموشنل ہوتے ہوتے میں ایک بات پہ دوبارہ میں نے ویڈیو آن کری ہے۔ میں ماشاءاللہ کہنا چاہتی ہوں کہ ماشاءاللہ سے میری بیٹی جو ہے نا بالکل اپنے باپ کا بچپنا ہے، جیسے میرا بیٹا بچپن میں بالکل چاند تھا عید کا۔ ہر ماں کے لیے ہوتے ہیں بچے، لیکن ماشاءاللہ سے میرے بچے واقعی بہت خوبصورت دونوں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے 2 بچے دیے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، لیکن ماشاءاللہ سے واقعی میں اتنے خوبصورت میرے بچے ماشاءاللہ سے بچپن میں بھی تھے، اور ماشاءاللہ سے جوانی میں بھی بہت خوبصورت ہیں وہ دونوں۔ تو میری پوتی، تو اس کے لیے میں نے خاص کر یہ ویڈیو دوبارہ آن کری ماشاءاللہ بولنے کے لیے کہ اللہ پاک اس کو نظر بد سے بچائے، اس کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اس کو صحت عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ سے بالکل پھول ہے، پھول جو ایک انوکھا نرالا پھول ہوتا ہے نا، وہ ہے وہ بالکل ماشاءاللہ۔ اللہ پاک اس کو ہر بری نظر سے بچائے، میری بھی بری نظر سے بچائے اللہ پاک اس کو، آمین آمین ثم آمین۔